बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। हम आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो अपने दोस्तों अजीज़ों को भेजकर उन्हें भी सब्सक्राइब करने के लिए कहें। तो आइए चलते हैं आज के न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट के खतीब हाफिज़ मोहम्मद इकबाल रिजवी ने कहा है कि वफाकी हुकूमत और हुकूमत पंजाब की जानिब से मुल्क भर और सूबा पंजाब के उलमा को हिदायत की गई थी कि वो जुम्मतुल मुबारक के इज्तिमाअत में तुर्की, शाम, उर्दन, लबनान समेत होलनाक ज़लज़ला से शदीद मुतासरा दीगर मुस्लिम ममालिक में जहाँ बहक होने वाले हज़ारों शहरियों के इशारे सवाब के लिए और हज़ारों की तादाद में ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए तमाम पाकिस्तानी मुसलमान अल्लाह ताला के हज़ूर ख़ुसूसी दुआएं मांगें। इस सिलसिले में रावलपिंडी की मरकज़ी मस्जिद में जुम्मा के इज्तिमा में डिस्ट्रिक्ट खतीब हाफिज़ मोहम्मद इकबाल रिजवी ने रावलपिंडी शहर, कैंट, सलेटाउन तमाम छोटी बड़ी मसाजिद में खुशी दुआएँ की गईं और तमाम मसाजिद के उलमा व खुतबा ने तमाम शुरकाए नमाज जनाज़ा अपील की कि वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ की जानिब से कायम किए गए ज़लज़ला मुतासिरीन फ़ंड में दिल खोल कर फ़ंड्स दें, जबकि शहरी अपने तौर पर भी तुर्की, शाम, उर्दन समेत ज़लज़ला से मुतासरा दीगर ममालिक के मुसलमानों की बहाली के लिए भरपूर माली ताउन करें और नकद रकूम देने के अलावा घरेलू के इस्तेमाल के सामान भी अतिया करें। हमारे तुर्की के मुसलमान, शाम के मुसलमान, दीगर ममालिक इस्लामी ममालिक के अंदर जो ज़िल्ज़ले की वजह से लाखों लोग मुतासर हुए हैं, अल्लाह जो खराब हुए हैं उनके दर्जात को बुलंद फरमा, जो अस्पतालों में हमको सेहत कामिला आइल नसीब फरमा। या अल्लाह हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम के सदके ला अलमीन तमाम मुसलमानों पर करम नवाज़ी फरमा, जो बीमार हैं उनको सेहत अता फरमा। या अल्लाह बिलख़ुसूस तुर्की के मुसलमानों पर अपना ख़ुसूसी करम फरमा। जमात इस्लामी पाकिस्तान की क़यादत ने ऐलान किया है कि अवाम जमात इस्लामी के हक़ में फ़ैसला दे चुकी है। जमात इस्लामी आइंदा कौमी इंतख़ाबात में सबसे ज़्यादा वोट लेकर कामयाब होगी। पाकिस्तान को बावकार, इज़्ज़तदार, खुशहाल और कर्जा फ्री मुमलिकत इस्लामिया बनाकर दम लेंगे। अमीर जमात इस्लामी जिसाजुल हक़ की क़यादत में लाहौर से मंगाई मकाओ मार्च का आगाज़ कर दिया गया है, जो 12 फरवरी रोज़ इतवार मुरीद के गुजरांवाले वज़ीराबाद गुजरात से होता हुआ रावलपिंडी पहुँचेगा। इन ख़यालात का इज़हार जमात इस्लामी के नायब अमीर मियाँ मोहम्मद असलम, ज़िले अमीर आतिफ शराजी, सैयद उज़ैर अहमद, अरशद फारूक और मलिक आज़म ने पार्टी के दीगर रहनुमाओं के हमरा अल इकराम बिल्डिंग रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि अवाम की बेबस हो चुकी है, आलमी सरोकारों से बंद कमरों में फैसले किए जाते हैं। नून लीग ने कहा था कि हम आवाम से कुछ पोशीदा नहीं रखेंगे, लेकिन IMF से किए जाने वाला मुआहदा ओपन नहीं किया। हर सियासी जमात बंद कमरों में फैसले करके मुल्क मका करती है। वक्त आ गया है कि सबको मिलकर अवाम के मफादात की हिफाजत के लिए दुरुस्त क़यादत तलाश करना होगी, जो जमात इस्लामी से बेहतर कोई नहीं है। जमात इस्लामी वो वाहिद जमात है जो अवाम की महरूमियाँ ख़त्म करके दम लेगी। जमात इस्लामी का मार्च लाहौर से रवाना हो चुका है, जो 12 फरवरी रोज़ इतवार मगरब से इशा के दरमियान रावलपिंडी के फारा चौक पहुँचेगा, जिसकी क़यादत अमीर इस्लामी सिराजुल हक़ कर रहे हैं। हर मकतब फ़िक्र से वाबस्ता अफराद इसमें शिरकत करेंगे। अवाम का समंदर मौजूद होगा, क्योंकि अवाम जमात इस्लामी के साथ है। जमात इस्लामी ने हमेशा आइन का एहतराम किया है। पाकिस्तान इस्लाम के बुनियादी असूलों पर कायम हुआ है, लेकिन आज भी सूद का निज़ाम मौजूद है। डॉलर 275 तक, जबकि सोना 2 लाख रुपये से ज़ायद की कीमत तक जा पहुँचा है। उन्होंने जो लूट लिया। अब वो उनको साथ लेके चलेंगे, इंशाल्लाह हमारे साथ मिलेंगे। तो मैं वो बैठता हूँ गवर्नमेंट सेक्रेटरी में, 22-25 साल हो गए हैं। तो कुछ चर्सी है ना, मैं फ़ोन करता हूँ क्या करता है ऐसे तो मेरे साथ चर्स पीती है। मैं आगे से वादा किया है अंदर किया छोड़ो मेरे जब घर में आए तो मैंने गया था नमाज पढ़ा कर गया इस्लाम दे दिया। हम तो इस्लाह करने वाले पीपल्स पार्टी की सबकी इस्लाह करना चाहते हैं। शुरू से काफी स्ट्रगल किया, लेकिन और करेंगे, करते रहेंगे इंशाअल्लाह। हमारी जिंदगी ही स्ट्रगल करेंगे। वजाहिदु फिल्लाहि हक्का जिहाद। इस्लाम और मुल्क व कौम की सरबलंदी के लिए तलबा अपना किरदार अदा करें। उलमा कौम के मेमार हैं। अखलास व लिल्लियत को अपनी ज़िंदगी का मिशन बनाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत, हर कौल और फ़ेल उम्मत के लिए बायस नूर है। पाकिस्तान अल्लाह व रसूल का अतिया है, इसकी कदर करें। दीन इस्लाम की तालीम तमाम मशरती जराइम का हल है।
قرآن سیکھنے اور سکھانے والوں کو بہترین ہونے کی سند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کی ہے۔ فارغ التحصیل ہونے والے طلباء اپنے آپ کو فارغ نہ سمجھیں، اب طالب علم نہیں مطلوب ہیں اور قوم کی توقعات پورا کرنے کی کوشش کریں۔ نوجوان نسل کو منشیات اور دیگر برائیوں سے دور رکھنے کے لیے علماء کا کردار اہمیت کا حامل ہے۔ ان خیالات کا اظہار جامعہ رضویہ دارالعلوم کے 61ویں سالانہ جلسہ دستار فضیلت سے علامہ پیر سید حسین الدین شاہ، علامہ پیر ڈاکٹر ساجد رحمان اور بریگیڈیئر عمار اور دیگر علماء و مشائخ نے کیا۔ عالم اسلام کی معروف درسگاہ جامعہ رضویہ دارالعلوم کا 61واں جلسہ دستار فضیلت ماڈل ٹاؤن ہومک میں ہوا، جس میں اندرون ملک و بیرون ملک سے علماء و مشائخ، سیاسی و سماجی سمیت بڑی تعداد میں عوام اہل سنت نے شرکت کی۔ جلسہ دستار فضیلت میں پیر بدر عالم جان، پیر سرفراز سیفی، مفتی اعظم افریقہ مفتی اکبر ہزاروی، شیخ الحدیث علامہ یعقوب ہزاروی، مفتی سلمان رضوی، علامہ عبدالغنی نقشبندی، مفتی غلام سرور ہزاروی اور سماجی شخصیت میں چیف ایڈیٹر علامہ اصحاب مہتاب خان، سیاسی شخصیات میں سابقہ وزیر راجہ راشد حفیظ اور آصف شفیق ستی اور ملک امانت علی نے شرکت کی۔ اس موقع پر جامعہ رضویہ سے شعبہ حفظ القرآن اور تجوید و قرأت اور درس نظامی سے فارغ التحصیل طلباء کو سند فراغت اور دستار بندیاں اور جبہ پوشی کی گئی۔ آخر میں پیر بدر عالم جان نے ملک و قوم کی سلامتی، خصوصاً ترکی کے مسلمانوں کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ کمشنر راولپنڈی ڈویژن لیاقت علی چٹھا نے میٹروپولیٹن کارپوریشن راولپنڈی کا دورہ کیا اور وہاں مختلف امور کا جائزہ لیا۔ انہوں نے وہاں پر آئے سائلین کے مسائل دریافت کیے اور کارپوریشن کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ بھی لیا۔ کمشنر راولپنڈی نے میٹروپولیٹن کارپوریشن کے عملے کو ہدایت کی کہ شہریوں اور تاجروں کے نقشوں کا ضروری کارروائی کر کے فوراً منظور کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ اگر بغیر کسی اعتراض کے کسی بھی شہری کے نقشے میں کارپوریشن کی طرف سے بلا وجہ کی تاخیر کی گئی تو وہ اپنی شکایت کمشنر آفس میں کر سکتا ہے، جس کا فوری ازالہ کیا جائے گا۔ کمشنر راولپنڈی نے ہدایت کی کہ ایسے تمام پلازوں کی فہرست کل تک تیار کی جائے جنہوں نے نقشے میں اپنے بیسمنٹ میں پارکنگ کی منظوری کرائی ہو اور بعد میں وہاں دکانیں بنا دی ہوں یا پارکنگ ختم کر دی ہو۔ انہوں نے کہا کہ شہر میں ٹریفک کے مسئلے کی سب سے بڑی وجہ پارکنگ کی کمی ہے۔ ایسے تمام پلازوں کو فوری نوٹس جاری کیا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آئندہ 2 دنوں تک تاجروں اور کارپوریشن عملے کے ساتھ مل کر اجلاس منعقد کیا جائے گا، جس میں تاجروں کی مشاورت سے کسی ایک بڑے بازار کی انشاءدہی کر کے وہاں تحفظات سے پاک کرنے کے لیے آپریشن لانچ کیا جائے گا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز مہمان خصوصی کے طور پر پاکستان مسلم لیگ نون راولپنڈی ڈویژن کے زیر اہتمام 19 فروری کو ہونے والے ورکر کنونشن میں شرکت کریں گی۔ اس ورکر کنونشن کے انعقاد کی تیاریوں کے سلسلے میں مسلم لیگ نون شعبہ خواتین راولپنڈی ڈویژن کی صدر آسیہ ناز تنوری کی صدارت میں گزشتہ روز اجلاس ہوا، جس میں ڈویژنل جنرل سیکرٹری نوید نذیر ستی کے علاوہ ڈویژنل سیکرٹری انفارمیشن ملیہ حسین چودھری، نائب صدر لبنہ ریان پیرزادی، ایڈیشنل سیکرٹری جنرل طاہرہ مشتاق اور ایڈیشنل سیکرٹری جنرل ہینا محی الدین کے علاوہ نائب صدور اسماء عباسی، رفعت عباسی، سمینہ عباسی سمیت متعدد خواتین نے شرکت کی۔ اس موقع پر اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ کنونشن کو کامیاب بنانے کے لیے تمام خواتین اپنا بھرپور کردار ادا کریں گی اور زیادہ سے زیادہ خواتین ورکر کو اس کنونشن میں شرکت کے لیے لائیں گی اور اپنی عظیم قائد مریم نواز کا شاندار استقبال کر کے یہ ثابت کریں گی کہ راولپنڈی مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے اور انشاءاللہ اگلے الیکشن میں مسلم لیگ نون ہی کامیاب ہوگی۔